अस्सलाम वालेकुम। आप सबको STH की तमाम टीम की तरफ से बहुत ईद मुबारक हो। खुदावंद ताला आपकी इबादत को कबूल करे और आज के दिन जो भी आप खुशियाँ समेट सकते हैं वो समेटें और जो भी खुशियाँ बांट सकते हैं वो बांटें। ये कोई तज्जियाती किस्म का STH नहीं है। इसका एक हिस्सा जो है फ़ेसबुक पर भी जाएगा, STH के फ़ेसबुक पर, और जो मेरा दूसरा फ़ेसबुक का पेज है वहाँ पर भी जाएगा। तो इसको हम ज़रा लाइट हार्टेड रखते हैं और लाइट फुटप्रिंट से बात करते हैं। तो बुनियादी तौर पर तो आपको शुक्रिया अदा करना था। ये हमारी आपके साथ पाँचवीं या शायद छठी ईद है। आपने हमेशा हमें और हमारे व्यूज़ को इज़्ज़त दी है। आप उससे इख्तलाफ भी करते हैं, बाज़ औक़ात इख्तलाफात ज़्यादा होते हैं, आप उस पर तनकीद भी करते हैं सर आँखों पर, और हम आपकी तमाम फ़ीडबैक को बड़ी संजीदगी से लेते हैं। कोशिश करते रहें अपनी तरफ से कि हम हालात हाज़रा के साथ साथ जो कौमी ज़िंदगी है उसका भी अहाता करें, और उसके अंदर जो अहम दिन हैं जिस तरह की ईद है और रमज़ान मुबारक है, उसके मुताबिक कुछ थोड़ा सा कंटेंट जनरेट करें। तो सॉफ्टवेयर पे कंटेंट जो है वो मेरे दूसरे पेज पे जाता है। वो क्वांटिटी ज़रा हमने उसकी कम की हुई है। इंशाल्लाह ताला रमज़ान ख़त्म हो गया, ईद की छुट्टियाँ जब ख़त्म होगी तो फिर उसके बाद हम उस क्वांटम को ज़्यादा बढ़ा देंगे, सॉफ्ट कंटेंट को। जो STH के प्लेटफॉर्म के अलावा पूछे हम क्या करते थे उसके अंदर भी तातुल है। उसकी कुछ प्रोडक्शन की वजूहात थी और कुछ रमज़ान से रिलेटेड मामला थे, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने सॉर्ट आउट कर दिए हैं। तो रमज़ान के बाद उसका भी बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। इस वीकेंड पे बहरहाल आपको पूछेंगे किस नहीं मिलेगी, तो इन अ वे 3 या 4 हफ़्ते हमने मिस किए हैं पूछेंगे, वो हम कंपनसेट करेंगे। जिन्होंने सवाल भेजे और हम उनके जवाब नहीं दे पाए उनसे माज़रत। ईद के दिन मेरे ख़्याल में हमें नई चीज़ों के बारे में आपको बताना चाहिए। हम कोशिश कर रहे हैं कि इसी प्लेटफॉर्म में से जो मेरे तजर्बात हैं बतौर टीचर, बतौर सहाफ़ी, बतौर ट्रैवलर, बतौर राइटर, और एक ऐसे सहाफ़ी के जिसकी मुलाकातें दूसरे सहाफ़ियों की तरह बहुत से लोगों से होती हैं, तो उन तजर्बात को भी हम आप के सामने रखें। तो एक नया सिलसिला भी हम शुरू करेंगे जिसमें हम रिफ़्लेक्ट करेंगे कि हमने ज़िंदगी से क्या सीखा, अपनी गलतियों से क्या सीखा, गलतियाँ क्या क्या की। सारी तारीखें नहीं बता सकते आपको, लेकिन उनका निचोड़ हम आपके सामने रख सकते हैं। तो अब क्या सीखा हमने, इसमें पेरेंटिंग भी इन्वॉल्व है, इसके अंदर स्पोर्ट्स भी इन्वॉल्व है, इसके अंदर रिलेशनशिप्स इन्वॉल्व हैं। तो हम उसका फॉर्मेट तैयार कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला आपको वो हम आपके सामने पेश करेंगे और आप यकीनन उसके ऊपर फ़ीडबैक देंगे। वो किस तरीके से आप तक पहुंचेगा ये भी अभी हमें डिसाइड करना है, लेकिन एडिटोरियली हमने ये फ़ैसला कर लिया है कि एक रिफ्लेक्शंस ऑन लाइफ जो है उस किस्म का आपके सामने एक प्रेजेंटेशन टाइप अपने तजर्बात का निचोड़ आपके सामने रखें और देखें कि उसका फ़ीडबैक क्या मिलता है। उसमें आप अपने फ़ीडबैक के ज़रिए अपने तजर्बात भी शेयर कर सकते हैं। कितने तजर्बात हम दिखा पाएंगे या सुना पाएंगे वो एक अलहदा इशू है, लेकिन अगर मैं सेपरेट पेज बनाया तो उस पेज को आप वाइब्रेंट रखिएगा। आपने देखा होगा कि मैंने कभी नहीं कहा आपको कि इस पेज को लाइक करें और मुझे सब्सक्राइब करें और ये घंटी है आप घंटी बजाएं, और कंसिस्टेंटली मैं आपको याद दहानी करवाता रहता हूँ इस चीज़ की। पहले भी मैं आपसे यही बात कर चुका हूँ। वो इस वजह से नहीं है कि इसके अंदर कोई खाम का कोई ज़ोम है या कोई गरूर है, वो इस वजह से कि हम आपकी राय का एहतराम करते हैं और हमारा मानना ये है, ये हमारी सहाफ़त का जो ईमान है उसका हिस्सा है कि अगर आप मुसलसल लोगों के सामने अच्छा कंटेंट रखते रहें, स्ट्रॉन्ग रीज़न्ड ओपिनियंस रखते रहें, यानी आप ओपिनियन से आपका इत्तेफाक करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपका इशू ओपिनियन नहीं होना चाहिए। आपका इशू उस ओपिनियन के साथ जो मालूमात जुड़ी हैं उनका मुस्तरद होना चाहिए, और उसके साथ जो रीज़निंग हमने की है, जो आर्गूमेंट बिल्ड किया है वो होना चाहिए। तो राय तो किसी एक कमरे में आप चले जाएं 10 लोग बैठे होंगे, 10 की आराम मुख्तलिफ होगी, तो आप ये नहीं कह सकते ये आराम मुख्तलिफ क्यों हैं, लेकिन कौन सी राय मोतबर है, उसके पास मालूमात कितनी है, वो आप अगर मुसलसल लोगों के सामने रखते रहे तो उनको अपना जहन बनाने में आसानी होती है। तो हमारी सब्सक्रिप्शंस जो है वो स्लो हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इंटायरली हैप्पी विद इट, क्योंकि वो लोग हैं जो ख़ुद से आए हुए हैं, और इनमें से कोई एक शख्स ये नहीं कह सकता कि जी आपने चूँकि कहा था तो हमने इसको सब्सक्राइब किया है। तो यही हम चाहेंगे कि हम जो दूसरा कंटेंट जनरेट करें उसको भी आप देखें, अगर आप उसको पसंद करते हैं उसको फ़ीडबैक दें, और हमारा पेज जो है वो वाइब्रेंट रखें ताकि हम फ़ीडबैक लूप चलाते रहें।
باقی عید کا ہے موقع تو عموماً اس پہ لیکچر بڑے دیے جاتے ہیں. ہمیں لیکچرز دینے کا شوق ہے کافی. ہر طرف ہمیں لیکچر ہی سنائی دیتے ہیں. اسکولوں میں لیکچر ہوتے ہیں, کالجز میں لیکچرز ہوتے ہیں, ٹیلی ویژن پہ لیکچرز ہوتے ہیں. مساجد میں لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے ترغیب دی جاتی ہے, تبلیغ کی جاتی ہے. اب تو خیر سوشل میڈیا آ گیا ہے تو اس کے اندر اقوال زریں جو ہیں وہ ہر شخص جو ہے اپنا کال بنا کے اور کبھی شیکسپیئر کے متھے لگا دیتا ہے, کبھی علامہ اقبال کے متھے لگا دیتا ہے, کبھی قائد اعظم سے جوڑ دیتا ہے. تو ہوتے اس کے اپنے کال ہیں, اس کی بھی بھرمار ہے, کروڑوں کی تعداد میں پڑے ہوئے. تو لیکچر دینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میرے خیال میں جو عید ہے اس کو منانے کا تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جو لوگ آپ کو پیغام بھجوا رہے ہیں اس کا جواب دے دیں. اور جواب اگر آپ خود لکھیں اور اس کو صرف فارورڈ نہیں کریں تو بہت اچھا ہے. فارورڈ کرنے والے جتنے مجھے میسیجز آتے ہیں میں جواب تو ان کو دے دیتا ہوں, لیکن دل پر پتھر رکھ کے, کیونکہ میرا خیال ہے کہ جو شخص آپ کو پیغام بھجوا رہا ہے اس میں اتنی تو اس کی نیت میں قوت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ سے کچھ تحریر کر لے. ہم عید کارڈ لکھنے کا نہیں کہہ رہے, وہ کوئی اور زمانے تھے جب آپ عید کارڈ کی شاپنگ کیا کرتے تھے, پھر گھر پہ عید کارڈ ضائع کرتے تھے. بچوں کے عید کارڈ لیتا ہوتے تھے, بڑوں کے عید کارڈ لیتا ہوتے تھے. عید کارڈ کی کوالٹی خوبصورت, ان کے اوپر جو تزئین و آرائش ہوئی ہوتی تھی, بیل بوٹے بنے ہوتے تھے, ان میں مقابلہ کہ میرا کارڈ جو زیادہ اچھا ہے. وہ دن تو اب نہیں ہے. پھر آپ لکھا کرتے تھے, پھر اس کو لفافے میں بند کرتے تھے, پھر اس کے اوپر آپ اسٹیمپ لگاتے تھے, پھر اس کو آپ پوسٹ کرنے کے لیے جاتے تھے, پھر انتظار کرتے تھے. پھر جب عید کارڈ مل جاتے تھے تو پھر آپ اور ہم مل کر ان کو مڈیروں پر سجایا کرتے تھے. جو کمروں کے اندر آج کل تو خیر بہت زیادہ ٹیبلز ہوتے ہیں, لیکن دیواروں کا ایک حصہ ہوا کرتا تھا, اس کے اوپر برتنوں سمیت عید کارڈز بھی رکھے جاتے تھے. پھر ٹیبلز آ گئے تو سجایا کرتے تھے, اور سال ہر سال ان کو نہیں اتارتے تھے, اگلے سال عید کے قریب اس کو اتارا کرتے تھے. تو وہ تو زمانے نہیں ہیں. لیکن اگر وہ زمانہ نہیں بھی ہے تو ڈیجیٹل دنیا نے آپ کو سہولت فراہم کی ہوئی ہے. اس میں سے جو ٹیکسٹ ہے وہ تو آدھا تو اب موبائل خود ہی لکھ دیتا ہے. تو جو اتنی بھی زحمت نہیں کر رہا کہ آپ کے لیے ایک میسج جنریٹ کر دے, وہ پھر خانہ پوری کر رہا ہے, تو اس کا جواب آپ دے دیں. لیکن جو لوگ واقعتاً آپ کو پیغام بھجوا رہے ہیں تو اس کو رسپونڈ کر دیں. میرے خیال میں ایک بڑی کرٹسی ہے. اور ایک ہم نے اور بھی تجویز آئی تھی, اور ہم سوچ رہے ہیں کہ اس پر عمل درآمد اب شروع کر دیں کہ عید پر آپ ایک دوسرے کو کیک دینے کے بجائے اگر آپ گملے میں چھوٹا سا پودا ان کو دے دیں تو یہ بڑی زبردست بات ہوگی. وہ پودا جو ہے وہ موسمی بھی ہو سکتا ہے, وہ تناور درخت کا بیج بھی ہو سکتا ہے, ایک چھوٹا پلانٹ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. کتنے ہم نے کیک کھانے ہیں, اور کتنے ہم نے بیکریوں سے چیزیں لے کے جانی ہیں, اور کتنے ہم نے سافٹ ڈرنکس لینے ہیں. تو اگر آپ عید والے دن یا ایسے مواقع پر جب آپ تحفے تحائف شیئر کرتے ہیں, اگر ہم پودے ایک دوسرے کو بھجوانے لگ جائیں تو آپ اندازہ کریں جتنے کیک بکتے ہیں اتنے پودے لگ سکتے ہیں, اور اتنے فائدے ہو سکتے ہیں کمیونٹی کو. تو آپ پوچھ لیں ویسے کہ جی آپ کے لیے گھر میں کیک لے کے آؤں یا پودا لے کے آؤں, تو جس کو زیادہ بھوک لگے گی وہ کیک لے لے گا. لیکن عموماً میرے خیال میں ہر گھر میں جہاں پر تحفے تحائف دینے اور لینے کا رواج ہوتا ہے, اتنا کچھ تو فریج میں پڑا ہوتا ہے کہ آپ کہہ دیں جی کہ آپ کیک ویک نہ لے کے ایک پودا لے آئیں, تو اس کو پلانٹ کر دیں. تو اگر لاکھوں کیکس کی جگہ لاکھوں پودے بطور تحائف ایکسچینج ہوں, اور اس میں سے تقریباً 20% بھی سروائیو کر جائیں, تو یو کین اونلی امیجن ایئر آفٹر ایئر آفٹر ایئر آفٹر ایئر ہمارے یہاں پہ کتنے پودے ہو جائیں گے. تو یہ ایک خیال ہے میرے خیال میں, اس کے اوپر ہمیں ایک مہم چلانی چاہیے. تو یہ سافٹ ویئر کانٹینٹ کا حصہ ہوگا. بہرحال اس STH/Facebook جو پوسٹ ہے اس کا مقصد آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا اور آپ کو عید مبارک کہنا تھا. آپ خوش رہیں, اور اگر آپ کے مسائل ہیں تو خداوند تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مسائل حل ہوں. جو مشکلات میں ہیں خداوند تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ وہ مشکلات ان کی حل ہو اور ان کو سکھ اور چین آئے. اور اگر آپ مشکلات کا مقابلہ کر رہے ہیں تو آپ کی ہمت کو سلام ہے. آپ نے بس شجر سے پیوستہ رہنا ہے, امید آپ نے نہیں چھوڑنی. اگین a very very happy Eid to all our subscribers, all our viewers, all our listeners. جو واٹس ایپ گروپ میں بھی اس کے ٹکڑے دیکھتے ہیں ان کو بھی بہت عید مبارک.